उस तहरीक के नतीजे में वो बहाल हुए, वकला का ये कहना है। अगरचे उसमें सिविल सोसाइटी भी थी, सियासी जमातें भी शामिल हो गई थी। अब जो वकला हैं उनकी तवक्कुआत बहुत ज़्यादा हैं, वो समझते हैं हमारा बहुत बड़ा एहसान है अदलिया पर, इसलिए हम जो कहेंगे अदलिया वही करेगी। अदलिया ने पिछले 1 साल के दौरान, 1.5 साल के दौरान काफ़ी हद तक इनको फेवर भी दी है आउट ऑफ वे जाके। मसलन ये जो शेखुपुरा वाला वाक़या हुआ है, उसमें वकील साहब ने माफ़ी मांग ली, उसकी ज़मानत हो गई। जो शेखुपुरा में वकील ने जूता मारा था जज को, उसकी ज़मानत हो गई। फिर फैसलाबाद में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के मुलाजमीन के साथ इनका तनाज़ा हुआ वकला का, और वहाँ सो मोटो ले लिया गया, लाहौर हाई कोर्ट ने सो मोटो ले लिया और उनकी सुलह सफाई करवा दी। इसी तरह साहिवाल में डॉक्टरों के साथ तनाज़ा हुआ वकला का, वो भी सो मोटो ले लिया गया, वो भी सुलह करवा दी गई। अब ये लाहौर बार वाले हैं, ये क्यों नहीं चाहेंगे कि जनाब जैसे वकला को वहाँ फेवर दी गई, हमें क्यों ना फेवर दी जाए। फिर दूसरी बात ये जो आपने बात की थी अभी कि कुछ तकर्रियों का हवाले से कुछ बात थी, तो उसमें जो कमेटी बनी थी 3 रुकनी, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने 14 जुलाई को शायद कोई आर्डर किया था, उसमें लाहौर हाई कोर्ट के मिस्टर जस्टिस एजाज अहमद चौधरी थे, काज़म खान साहब थे जो इस वक्त वाइस चेयरमैन हैं, सेनेटर भी हैं, और इसी तरह मियाँ असरार अल्लाह जो हाई कोर्ट बार के साबिक सदर थे। तो वहाँ काज़म मलिक साहब ने वहाँ ख़ुद ये कहा है कि यार रौला क्यों ना पान, उन्होंने पैसे वापस करने पे ने, यानी वकला ने भर्तियों के लिए पैसे लिए हुए थे, पैसे कहीं से पकड़े हुए थे। अब जो जवार शेख साहब ने कमेटी के सामने जो बयान दिया है, जो मुझ तक इतला है, उन्होंने ये कहा कि मानकी साहब हैं इनके कोई नायब सदर, वो उनके पास आए थे, उन्होंने कहा जो हमारा कितना हिस्सा होगा और आपका कितना, उन्होंने कहा ना मेरा हिस्सा है ना आपका है, ये मेरिट पे होगा। भाई ने बहुत सारी ऐसी बातें कर दी जिनका सिर पैर कोई नहीं है, कहीं सुनी हेर से बातें हैं, और बहुत सारी एलिगेशंस लगा दी। लेकिन मेरे भाई ये भूल गए कि ये सवाए हेर से बातें करने का और इनके पास कुछ नहीं है। और ये लॉयर्स कम्युनिटी अब ये तहरीक जैसे आपने मैं 1 मिनट, जैसे कि इन्होंने कहा जी आपने भी कहा तहरीक चली, एक लम्हे के लिए मानते हैं कि मेरे किसी कैबिनेट के मेंबर ने इस तरह कुछ कहा जी, ठीक है, क्या वो हज़ारों लोग जो इस कॉज के पीछे थे वो कहाँ से आ गए, उनके जहन में कहाँ से आ गया कि क्या वो रोज़ वहाँ पेश नहीं होते थे, क्या उन्हें नहीं पता था क्या एटीट्यूड है, जबकि वो मामला तो मई में ख़त्म हो गया था। इनके काज़म खान साहब उस कमेटी में शामिल थे, उनकी रिकमेंडेशंस हैं, आप देख सकते हैं। उन्होंने एक तो कहा ये करप्शन किसी सूरत में कबूल नहीं की जाएगी दोनों तरफ से, और दूसरे ने कहा चिट्टे शिट्टे जो है ना, जिन्होंने सिफारशात दी हैं कि कैसे सिलसिला रोकना है इस तरह के तनाज़ात मुस्तकिल में, तो उन्होंने कहा ये चिट्टे शिट्टे वकील भेजते हैं ना, ये सिलसिला बंद होना चाहिए, उन्होंने खुद लिखा है, पढ़ लें आप जी। अभी एक हो गया वक्त ब्रेक का, ब्रेक के बाद हमारा हाउस ओपन है, हमारे जितने कब लॉयर्स हैं ये तमाम आपसे ही क्वेश्चन पूछेंगे अपने मुस्तकबिल के बारे में और इस तवाज़ुन के बारे में भी। आप देखते रहिए बदला पाकिस्तान। बदला पाकिस्तान में एक बार फिर खुश आमदेद। आपने हमारे पैनलिस्ट की बात सुनी कि उनकी अपनी अपनी राय है, और इस वाक़यात जो रिसेंटली हुए हैं उनके बारे में भी आपने सईद चौधरी साहब से भी सुना और साजिद बशीर साहब से भी सुना। हमारे नौजवान जो लॉयर्स हैं ये सवाल करना चाहते हैं। जी मेरे दोस्त, आप बताइए किससे क्या पूछेंगे आप? मेरा सवाल है सर साजिद साहब से। इन्होंने फरमाया कि एक जज को ईमानदार होने के साथ एक गुड एडमिनिस्ट्रेटर भी होना चाहिए। सर मेरा ये क्वेश्चन है, सपोज इफ़ देयर सम एडमिनिस्ट्रेटिव डेफिशिएंसीज इन ए जज, तो कौन सा कानून है जो वकला को इस बात की इजाज़त देता है कि वो एक जज के मुंह पर काला रंग फेंकें या रोड्स पर निकल कर रोड्स को ब्लॉक करके जलाओ घिराव करके जजेस को चेंज करवाएं? साजिद साहब, वेरी गुड क्वेश्चन, एग्रेसिव वन आई गेस। जी अच्छा, उसका मैं आपको बता देता हूँ। इसमें बिल्कुल ऐसी जो है ना कानून में बात नहीं है, बात रवैयों की है। रांझा साहब ने भी, डॉक्टर साहब ने भी बात की, ये रवैयों की बात है। और ये आप किसी एक इंडिविजुअल के एक्ट को पूरी कम्युनिटी का एक्ट नहीं कह सकते हम लोग, ठीक है। और जैसे डॉक्टर्स में है, ये एक इकट्ठे होना और प्रोटेस्ट करना, ये एक जमहूरी हक है,
ٹھیک ہے, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, کچھ چیزیں اخلاقی طور پر غلط ہیں, نہیں ہونی چاہیے, لیکن اگر آپ یہ بھول جائیں ایک لمحے کے لیے کہ جب ہم ایک عامر کو یہاں سے بھگانے کے لیے جب ہم لوگ یہ سر کر رہے تھے تو اس وقت تمام کمیونٹی, جس میں لائر, جس میں سول سوسائٹی, جس میں ڈاکٹرز بھی تھے, تمام کمیونٹیز ہمارے ساتھ تھیں, اس وقت سارے ہیرو تھے. اب ایک لمحے پر آ کر, ایک وقت پر آ کر کسی ایک کمیونٹی کو, فیصل آباد میں کچھ ہوا تو اس کا ہو گیا پورے پاکستان میں لائرز خراب ہو گئے, ایک غلط چیز ہے. راجہ صاحب 40 years ago ہم لوگ کٹھے آئے تھے پنجاب بار کاؤنسل, تو میں نے ایک گستاخی کی کہ I opted to contest elections against a very senior member of the bar council, اور میں نابالغ سا ممبر تھا. تو مجھے ان کا فکرہ یاد ہے, learn to fly low. میں آج بھی اس کو دہراتا ہوں, یہ ایک بڑے ہونے کے ناطے ایک فکرہ بولا جو میرے ذہن میں گھس گیا ہوا ہے اور ان کو یاد بھی نہیں ہے. تو یہ چیزیں, لیکن یہ جو بات ہوتی ہے ایڈمنسٹریٹو کی, جب آپ سیشن جج چنتے ہیں تو لیول آف بار پریزیڈنٹ آف دا ڈسٹرکٹ از ایکول ٹو دیٹ آف اے سیشن جج. جب یہ پریزیڈنٹ بار تھے, ہی واز نو لیس دین چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ. تو اور وہ جو چیف جسٹس جو ہے وہ ایک انتظامی امور بھی آتا ہے اور بار کو کنسلٹ کیا جاتا ہے. کئی دفعہ ان کو بلایا ہوگا, ہمیں نہیں بتاتے تھے, بٹ آئی ایم شیور ہی مسٹ ہیو بین کالڈ umpteen times بائی دین چیف جسٹس کہ جی کیا کریں. اسی طریقے سے اگر ان کا کوئی گلہ ہے, دا سیشن جج ہو از, جو مائی باپ ہے ضلع کا, ہی شوڈ ہیو دا ایڈمنسٹریٹو اسکل آلسو. صرف کہنا کہ میں بڑا ایماندار ہوں, یہ کوئی بات نہیں ہے, اس کو ہینڈل کرنا آنا چاہیے. جی, My question is especially from Ranja Saab and Amir Saab. Repeatedly, these situations are arising. I think just because of there is much communication between bar and the bench, especially after that long march. اگر آپ اردو میں بات کر لیں تو میں شکر گزار ہوں. جو جس طرح ہمارے جو ججز ہیں وہ تقاریر کرتے ہیں جا کے ان فرنٹ آف لائرس, آف کورس جب لائرز انہیں سرا رہے ہیں تو ایکسپیکٹیشنز بھی بڑھ جاتی ہیں. پھر ڈونٹ یو تھنک سو دس مسٹ ہیو ٹو بی اسٹاپڈ؟ پلیز کمنٹ آن اٹ. جی دیکھیں جی, وہ حالات جو تھے نا وہ دے ور ایکسٹراڈنری سچویشنس, اور اس میں جو کچھ ہوا دیٹ شوڈ ناٹ بی فالوڈ, نور شوڈ دیٹ بی ٹیکن ٹو بی اے رول. ایکسٹراڈنری چیز تھی. کب کسی چیف جسٹس کو نکال کے بالوں سے پکڑ کے گاڑی میں دھونس کے اور بھیج دیا گیا تھا. تو اس کا ریئیکشن جو ہے, جو میں نے کہا تھا نا کہ جو اگر ایٹیٹیوڈز ایسے ہوں تو اس کا ریئیکشن بھی اسی طرح کا ہوتا ہے. You can't expect the other side to be very mellow when he is being plummeted all over. تو یہ سمجھ جانا چاہیے اب کہ جی وہ زمانہ ختم ہو گیا ہے. اب we should revert back to the norms, جو کہ رانجھا صاحب نے کہا تھا کہ ایک دوسرے کا ادب کرنا اور ایک دوسرے کا لحاظ کرنا, اور یعنی وکیل جو ہوتے ہیں نا اپوزٹ, ایک دوسرے کے مخالف وکیل ہوتے ہیں, وہ ایک دوسرے کو مائی لرنڈ فرینڈ کہتے ہیں, کسی سخت الفاظ بھی نہیں استعمال کرتے. اور اگر ایک وکیل بول رہا ہے تو دوسرا بیچ میں انٹرفیئر نہیں کرے گا. مگر آج کل آپ جا کے دیکھیں ہائی کورٹ میں کیا ہو رہا ہے, ہائی کورٹ کی بات کر رہا ہوں, سپریم کورٹ میں بھی یہ سب جتنے اصول ہیں یہ ابینڈن ہو گئے ہیں. یہاں تک میں نے کہتے سنا ہے ایک وکیل کو دوسرے وکیل کو, اور یہ ہوتا ہے, ساجد صاحب بھی اس کا تائید کریں گے, کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے. دوسرے وکیل کے متعلق یہ کہہ دیں گے کہ جھوٹ بول رہا ہے. ران صاحب, کوئی ججز کے خلاف نہیں ہم ایکشن لے سکتے؟ جیسے انہوں نے کہا کہ مطلب ایک جج اگر اپنے حدود سے تجاوز کر رہا ہے تو اس کے خلاف صرف یہی ایکشن ہے کہ لوگ اس کے خلاف باہر نکلیں. ججز کے لیے بڑا اسٹرانگ کوڈ آف کانڈکٹ ہے, اور انہوں نے لکھا ہوا ہے, اور اس میں تمام چیزیں جس کی ہم بات کر رہے ہیں درج ہیں. اور وہ بھی, میں ایک کیس پڑھا تھا انڈیا کا کہ جج صاحب جو ہیں وہ اپنی کورٹ میں کنٹیمپٹ کے مرتکب ہوئے. وکیل صاحب نے کہہ دیا کہ جناب نے کنٹیمپٹ کی. وہ نیچے اترے, انہوں نے کرسی سے معافی مانگی اور پھر جا کے بیٹھ گئے. تو یہ ایکسٹریم ایگزامپلس. ہمارے ہاں ایک جج صاحب تھے, ناٹ ویری لانگ گو,